बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ हाजिर हैं। चलें अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज की वीडियो जो है वो नॉर्थ कोरिया की एयर फोर्स के ऊपर। नॉर्थ कोरिया की एयर फोर्स की छोटी सी कहानी आपके सामने रखूंगा, खास तौर पे मिग 21 जहाजों की, जो इस वक्त इस एयर फोर्स के अंदर जो है वो एज ए वर्क हॉर्स काम कर रहे हैं, इंटरसेप्टर फाइटर जेट के काम कर रहे हैं। नॉर्थ कोरिया का सामना दुनिया की सबसे बड़ी एयर फोर्स यानी कि अमेरिकन नेवी की एयर फोर्स और साउथ कोरियन एयर फोर्स के साथ है। जबकि हम देखें तो इस वक्त नॉर्थ कोरिया के पास पुराने पुराने सोवियत इरा के जहाज मौजूद हैं, जिनके अंदर मिग 29 हैं, मिग 21 हैं, मिग 23 हैं, SU-7 फिटर्स हैं, SU-25 हैं, इवन पुराने मिग 17 जहाज उनकी एयरफोर्स के अंदर ऑपरेशनल हैं। F5 जो कि चाइना ने उनके अंडर लाइसेंस बनाए हुए हैं, ये मिग 17 जहाज हैं। उसके बाद J6 जहाज जो बेसिकली मिग 19 जहाज हैं। नॉर्थ कोरिया की एयरफोर्स वो जहाज भी इस्तेमाल कर रही है। फिर J7 जहाज जो कि बेसिकली चाइना के मिग 21 की कॉपी है। तो ये एक लॉन्ग लिस्ट ऑफ जहाज जो है ये इस वक्त नॉर्थ कोरिया की एयरफोर्स के अंदर काम कर रहे हैं। और उसका सामना किसके साथ है? अमेरिकन एयरफोर्स के साथ, अमेरिकन नेवी के साथ, साउथ कोरिया की एयरफोर्स के साथ, जिसके पास इस वक्त 5th जनरेशन के F-35 जहाज तक मौजूद है। इन मिग 21 जहाजों का जो कि 3rd जनरेशन के जहाज हैं, नॉर्थ कोरिया की एयरफोर्स के अंदर एक खास मकाम है। नॉर्थ कोरिया की एयरफोर्स को कोई भी नया जहाज परचेज किए कई साल गुजर चुके हैं। नॉर्थ कोरिया ने जो आखिरी एक जहाज परचेज किया था वो सोवियत इरा के अंदर परचेज किया था। जब से सोवियत यूनियन टूटा है उसके बाद से नॉर्थ कोरिया ने कोई जहाज जो है उसको परचेज नहीं किया। इसी वजह से जो लेटेस्ट जहाज उनके पास इस वक्त मौजूद है वो मिग 29 है। उसके बाद नंबर आता है मिग 21 का और मिग 23 का। मिग 23 जो है वो बेसिकली एक ग्राउंड अटैक वाला जहाज है। 2006 के अंदर इन वेस्टर्न कंट्रीज ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के जरिए से नॉर्थ कोरिया के ऊपर सैंक्शंस लगवा दी। और दुनिया का कोई भी मुल्क जो है वो नॉर्थ कोरिया को अगर वेपन सेल करेगा तो उस मुल्क के ऊपर सैंक्शंस लग जाएंगी। रशिया और चाइना भी नॉर्थ कोरिया को वेपन्स नहीं सेल करते। और उसकी एक बड़ी खास रीजन ये है कि रशिया और चाइना दोनों साउथ कोरिया और अमेरिका के साथ अपने ताल्लुकात नहीं खराब करना चाहते। चाइना की काफी ज्यादा ट्रेड है अमेरिका के साथ, चाइना की काफी ज्यादा ट्रेड है साउथ कोरिया के साथ एंड वाइस वर्सा। तो इस वजह से ना चाइना जो है वो अमेरिका को नाराज करना चाहता है इस मामले पे, ना चाइना जो है वो साउथ कोरिया को नाराज करना चाहता है। माजी में नॉर्थ कोरिया ने बहुत ज्यादा जहाजों के अंदर इंटरेस्ट शो किया, जिसके अंदर ज्यादातर चाइनीज जहाज थे। नॉर्थ कोरिया JH-7 जहाज को परचेज करना चाहता था, फिर J-11 के अंदर उन्होंने अपना इंटरेस्ट शो किया, J-10 के अंदर उन्होंने अपना इंटरेस्ट शो किया। रशिया के SU-35 को लेना है, नॉर्थ कोरिया ने रशिया से SU-35 लेने की भी जो है वो रिक्वेस्ट की, लेकिन कोई भी ये जहाज जो है ना और ये कोई भी डील जो है ना वो मटीरियलाइज नहीं हो सकी, यानी कि कोई भी डील फाइनल नहीं हो सकी। इवन दो नॉर्थ कोरिया ने कहा कि हम आपको पैसे भी पे कर देंगे, और उस वक्त नॉर्थ कोरिया के पास पैसों की भी ऐसा कोई ऐसी कमी नहीं थी और वो इन जहाजों को पैसे पे करके भी परचेज कर सकता था। लेकिन ओवरऑल जब एक कंट्री डिप्लोमेसी को देखती है मुख्तलिफ ममालिक के साथ, तो वो ये फैसला करती है कि हमने नॉर्थ कोरिया को ये जहाज नहीं सेल करना है। मिग 21 एक ऐसा जहाज है जिसको नॉर्थ कोरिया सोवियत इरा के अंदर लेने में कामयाब रहा। मिग 21 की जो प्रोडक्शन है वो 1985 में सीज कर दी गई थी, खत्म कर दी गई थी। लेकिन इस वक्त नॉर्थ कोरिया के पास जो मिग 21 मौजूद हैं उनको मिग 21 BIS बिज कहते हैं, और ये नॉर्मल मिग 21 से काफी ज्यादा बेहतर हैं। इनकी जो ऑपरेशनल कॉस्ट है वो बहुत कम है, इनकी मेंटेनेंस नीड्स जो है वो बहुत कम है, और इनके अंदर पुराने मिग 21 जहाजों की निस्बत बेहतर एवियोनिक्स लगाए गए हैं। इंडियन एयरफोर्स इन जहाजों को बहुत ज्यादा इस्तेमाल करती है। इनके अंदर उन्होंने बेहतर मिसाइल्स जो है वो लगाए हुए हैं, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम जो है वो बेहतर लगाया हुआ है, और ये सेम जहाज जो है ये नॉर्थ कोरिया की एयरफोर्स भी इस्तेमाल करती है। और 90s के अंदर नॉर्थ कोरिया के लिए ये जहाज जो है वो बड़ा जबरदस्त था और कारआमद था, क्योंकि मिग 21 ने नॉर्थ कोरिया की 2nd और 1st जनरेशन के जहाजों से जान छुड़वा दी थी। नॉर्थ कोरिया के पास बहुत बहुत पुराने जहाज थे जिनको वो ऑपरेशनल रखे हुए थे, लेकिन जब उन्होंने मिग 21 परचेज किए तो ये 3rd जनरेशन का जहाज था, और इससे नॉर्थ कोरिया ने अपने जो बिल्कुल पुराने जहाज थे जिनको ऑपरेशनल रखना भी उनके लिए बहुत बड़ा मसला था, उनको उन्होंने रिटायर कर दिया। फिर नॉर्थ कोरिया ने मिग 23 जहाज जो है वो परचेज किए, जो कि आपको पता है कि ग्राउंड अटैक के लिए ज्यादा मौजूद जहाज होते हैं। सोवियत यूनियन के टूटने से पहले उन्होंने मिग 29 जहाज जो है उनको भी अंडर लाइसेंस अपने मुल्क के अंदर बनाना शुरू कर दिया। पिछली सदी जो थी वो नॉर्थ कोरिया की एयरफोर्स के लिए काफी ज्यादा बेहतर थी, और उस वक्त नॉर्थ कोरिया ने सोवियत यूनियन से जो है वो बहुत से जहाज परचेज किए। 91-92 के अंदर जब सोवियत यूनियन टूटा और उसकी मुख्तलिफ स्टेट्स जो है उससे अलहदा हो गई, तो उस वक्त नॉर्थ कोरिया के पास एक चांस था कि वो इन स्टेट से एक्स्ट्रा मिग 21 जहाज जो है वो परचेज कर ले, क्योंकि उस वक्त ये कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान वगैरह जितनी भी ये स्टेट्स थी जो सोवियत यूनियन से अलहदा हुई थी,
ان کے پاس پیسے کی بہت زیادہ کمی تھی اور ان جہازوں کی بہت زیادہ بہتات تھی، تو وہ ان جہازوں کو اتنا زیادہ استعمال نہیں کرنا چاہتے تھے اور بیسیکلی ان کے کوئی اتنے زیادہ کانفلکٹس بھی نہیں تھے، اس لیے ان کنٹریز نے یہ سوچا کہ جو ان کے پاس ایکسٹرا اسلحہ موجود ہے وہ اس کو سیل کر دیں اور اس سے جو ان کو کیش حاصل ہو اس کو وہ اپنی ترقی کے اوپر لگائیں۔ قزاقستان کے پاس بہت سے یہ MiG 21 جہاز موجود تھے اور انہوں نے یہ سوچا کہ اگر ہم ان میں سے 133 ایئر فریمز جو ہیں وہ نارتھ کوریا کو سیل بھی کر دیں تو پھر بھی ہمارے پاس کافی زیادہ MiG 21 جہاز یا ہماری ایئر فورس جو ہے وہ اپنے آپ کو سنبھال سکتی ہے۔ قزاقستان اور نارتھ کوریا کے درمیان 133 MiG 21 جہازوں کی ایک ڈیل ہونے جا رہی تھی، لیکن یہ وہ وقت جب امریکنز جو تھے نا ان کو یہ پتا تھا کہ اس وقت جتنی بھی یہ اسٹیٹ سوویت یونین سے علیحدہ ہوئی ہیں ان کے پاس بہت زیادہ اسلحہ موجود ہے اور انہوں نے یہ اسلحہ سیل کرنا ہے۔ اس وجہ سے امریکہ نے بہت سی کنٹریز کو یہ اسلحہ لینے سے جو ہے وہ روکا۔ اس میں شاید آپ کو یاد ہو میں نے آپ کو ایک ویڈیو بنا کے دی تھی کہ ایران جو ہے وہ مولڈووا سے MiG 29 جہاز پرچیز کرنا چاہتا تھا، لیکن امریکہ نے کیا کیا کہ اس نے یہ جہاز خود پرچیز کر لیے تاکہ مولڈووا جو ہے وہ یہ جہاز ایران کو نہ سیل کر سکے۔ حالانکہ امریکہ نے یہ MiG 29 جہاز لے کے کیا کرنے تھے، اس نے ان کے اوپر ایز سچ ریسرچ بھی نہیں کرنی تھی کیونکہ امریکہ کے پاس MiG 29 جہاز جو تھے وہ ایسٹ جرمنی کی طرف سے چلے گئے ہوئے تھے۔ جب ایسٹ جرمنی اور ویسٹ جرمنی آپس میں ان کا الحاق ہو گیا تھا اور وہ ایک یونائٹڈ جرمنی بن گئے تھے تو اس وقت جو ایسٹ جرمنی کی ایئر فورس تھی ان کے پاس MiG 29 جہاز موجود تھے اور اس وقت امریکن پائلٹس جو تھے وہ ایسٹ جرمن MiG 29 جہازوں کے ساتھ ایکسرسائز کنڈکٹ رہتے تھے اور ان کو MiG 29 جہاز کے بارے میں اچھی خاصی نو ہاؤ تھی۔ اس وجہ سے امریکہ کو MiG 29 جہازوں کی کوئی ایس سچ ضرورت نہیں تھی، لیکن یہ MiG 29 جہاز ایران کے ہاتھ نہ لگ جائیں، امریکہ نے MiG 29 جہاز مولڈووا سے پرچیز کر لیے۔ اسی طرح سے امریکہ نے قزاقستان کے اوپر بھی پریشر ڈالا اور یہ 133 MiG 21 جہاز جو ہیں ان کو نارتھ کوریا جانے سے روکا۔ نارتھ کوریا کو ان MiG 21 جہازوں کا ایک اور ایڈوانٹیج بھی تھا کہ نارتھ کوریا ان MiG 21 جہازوں کے ذریعے سے R60 میزائلز بھی فائر کر سکتا تھا۔ یہ پرانے سوویت ایرا کے میزائلز تھے، ان کی آپریشنل رینج کوئی بہت زیادہ نہیں تھی، 8 کلومیٹر کی ان کی آپریشنل رینج تھی، انفرا ریڈ ہومنگ گائیڈنس سسٹم کے ذریعے سے یہ فائر کیے جا سکتے تھے، لیکن پھر بھی نارتھ کوریا کے پاس یہ ایئر ٹو ایئر میزائلز جو تھے وہ موجود تھے اور یہ MiG 21 جہاز ان کو فائر کر سکتے تھے۔ پھر نارتھ کوریا اور ماسکو کے درمیان کچھ تعلقات میں خرابی پیدا ہو گئی، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ جو ہے نا وہ ہر جگہ پہ جا کے پنگا لیتا ہے، اس نے رشیا کو پریشرائز کیا، مختلف چیزوں کے ساتھ وہ پریشرائز کرتا تھا۔ اس کے بعد نارتھ کوریا جو ہے وہ چائنا کی طرف ہوا اور اس نے چائنا سے یہ J7 جہاز پرچیز کیے۔ J7 جہاز آپ کو پتا ہے کہ ویسے ہی MiG 21 کی کاپی ہیں، تو نارتھ کوریا کو یہ جہاز پرچیز کرنے میں بھی کوئی مذائقہ نہیں تھا، ان کے لیے یہ سیم ہی جہاز سے نام J7 رکھ لو یا MiG 21 رکھ لو، بیسیکلی جہاز یہ ایک ہی تھا اور سیم لو کاسٹ تھا، سیم لو آپریشنل کاسٹ تھا اور نارتھ کوریا کے لیے اس کو چلانا سنبھالنا جو تھا وہ بہت ایزی تھا۔ نارتھ کوریا کے جو MiG 21 پائلٹس تھے انہوں نے نارتھ ویتنامیز ایئر فورس کے لیے بھی بہت زیادہ کام کیا۔ جب امریکن نے ویتنام کے اندر ایک جنگ شروع کر رکھی تھی اس وقت نارتھ ویتنامیز ایئر فورس کے لیے یہ نارتھ کوریا کے پائلٹ جو تھے وہ کام کرتے تھے۔ نارتھ کوریا کے MiG 21 جہازوں کو امریکن بامبرز کے اگینسٹ جو ہے وہ استعمال کرتے تھے۔ پھر نارتھ کوریا کی جو ایئر فورس تھی اس نے ایجپٹ اور سیریا کے لیے بھی کام کیا اگینسٹ اسرائیلی ایئر فورس، کیونکہ اس وقت یہ نا بیسیکلی بلاکس بنے ہوئے تھے۔ اسرائیل جو تھا وہ آج بھی اور پہلے بھی جیسے کہ آپ کو پتا ہے کہ امریکن بلاک کے اندر ہی ہے اور اسی وجہ سے کہ اسرائیل جو ہے وہ امریکن بلاک میں ہے تو یہ جتنی بھی گلف کنٹریز ہوتی تھیں یہ سوویت یونین کے بلاک میں ہوتی تھیں اور اس وقت نارتھ کوریا بھی سوویت یونین کے بلاک میں تھا۔ تو جو قزاقستان کے ساتھ 133 جہازوں کی ڈیل تھی نا نارتھ کوریا کی، وہ امریکنز مٹیریلائز نہیں ہونے دے رہے اور امریکنز جو تھے وہ قزاقستان کے اوپر دباؤ ڈال رہے تھے کہ آپ نے نارتھ کوریا کو یہ جہاز نہیں سیل کرنے، لیکن قزاقستان کو اس وقت پیسوں کی ضرورت تھی، اس کے پاس یہ سرپلس جہاز پڑے ہوئے تھے، اس کو ان جہازوں کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ قزاقستان نے کیا کیا کہ اس نے نارتھ کوریا سے ایک خفیہ ڈیل کی 40 جہازوں کی اور یہ ڈیل جو تھی یہ ٹوٹل $8 ملین کی تھی، صرف $8 ملین کی، یعنی کہ $2 لاکھ کا ایک MiG 21 جہاز جو ہے نا وہ نارتھ کوریا نے پرچیز کر لیا۔ ویسے ہو سکتا ہے کہ ایک MiG 21 جہاز جو ہے وہ $8 ملین کا نہ سیل ہو، لیکن نارتھ کوریا 40 MiG 21 جہاز جو ہے نا صرف $8 ملین میں پرچیز کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ نارتھ کوریا کے لیے یہ ایک بڑی کامیابی تھی اور لیکن جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا کہ امریکہ ایک اسپوائلر کا کام کرتا ہے ساری دنیا میں، سارے جہاز جو ہیں وہ نارتھ کوریا نہیں پہنچ سکے، یہ ایک خفیہ ڈیل تھی، اس وجہ سے سارے جہاز جو ہیں وہ نارتھ کوریا نہیں پہنچ سکے، لیکن پھر بھی کافی جہاز جو ہے وہ نارتھ کوریا پہنچ گئے اور ایک اندازے کے مطابق قزاقستان تقریباً 30 MiG 21 جہاز نارتھ کوریا بھیجنے میں کامیاب ہو گیا۔ پھر نارتھ کوریا نے ان جہازوں کو اپ گریڈ کرنے کے بارے میں سوچا، اب نہ چائنا ان جہازوں کو اپ گریڈ کرنا چاہ رہا تھا نہ رشیا، لیکن پھر نارتھ کوریا نے ملیشیا کی ایک کمپنی تھی اس کے ساتھ یہ معاہدہ کر لیا اور
उस मलेशियन कंपनी ने खुफिया तौर पर नॉर्थ कोरिया के इन मिग 21 जहाज़ों को अपग्रेड करने की हामी भर ली। ना सिर्फ हामी भर ली बल्कि इन मिग 21 जहाज़ों को अपग्रेड करने में वो कामयाब भी हो गए, और शायद यही वजह है कि ये मिग 21 जहाज आज भी नॉर्थ कोरिया की एयरफोर्स के अंदर ऑपरेशनल। अभी भी इन जहाज़ों से निकलना कुछ भी नहीं है। ये 50-60s की टेक्नोलॉजी है, इनको आप कितना का अपग्रेड कर लेंगे, एयर फ्रेम तो वही रहेगा, इनको आप कितना का अपग्रेड कर लेंगे। लेकिन फिर भी नॉर्थ कोरिया जैसे मुल्क के लिए जिसको कोई जहाज इस वक्त सेल नहीं कर रहा, उसके लिए ये मिग 21 जहाज आज भी एक लाइफलाइन का काम करते हैं। फिर नॉर्थ कोरिया ने अपने मुल्क के अंदर कुछ ऐसे वेपन्स तैयार किए जो इन मिग 21 जहाजों के ऊपर लगाए जा सकते थे, जिनके अंदर एयर लॉन्च टीवी गाइडेड एंटी टैंक मिसाइल शामिल थे, और दूसरे तीसरे वेपन्स जो है वो अपने मुल्क के अंदर उन्होंने बनाए जो इस जहाज के जरिए से फायर किए जा सकते थे। तो दोस्तों ये थी एक वीडियो नॉर्थ कोरिया की एयरफोर्स के ऊपर, खास तौर पर मिग 21 जहाज जो इस वक्त नॉर्थ कोरियन एयरफोर्स के अंदर ऑपरेशनल है। होपफुली आपको आज की वीडियो, आज की इन्फॉर्मेशन पसंद आई होगी। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।